बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए इनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बड़ी सूरत हाल अजीब व गरीब हुई है। 26वीं तरमीम के बाद भी मसाइल हल होते नहीं लग रहे। मैंने कहा था कि मज़ीद बहरान बन सकता है, तो बहरान बना हुआ है। एक तरफ इमरान जजिस से नाराज़, दूसरी जानिब पार्टी इमरान से खफा, और काजी की रुखसती का वक्त आ गया तो शाह जी की वापसी। ये का मसला है, ये भी मैं आपको बताता हूँ। दूसरी जानिब फैज़ हमीद का कोर्ट मार्शल जल्द मुकम्मल होने वाला और वो सज़ा भी पाएंगे। और फिर कमेटी, पार्लियामेंट कमेटी में पीटीआई की जो शमूलियत थी, वो नाम देने के बाद भी उन्हें लगा दी दौड़। ये क्या मसले मसाइल हैं, किधर जा रहे हैं मामला, किधर जा रहे हैं, ये सारी चीज़ आपको बताऊँगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। जी नाज़रीन, पहली बात कि अदालतों से जो रिलीफ मिल रहा था, जो मिलना चाहिए, जो इमरान साहब की ख्वाहिश है, क्योंकि माजी में जिस तरह गुड टू सी यू कहा जाता था वो अब नहीं हो रहा, मुलाकातों पर पाबंदी लगी हुई है। तो मामला ये है कि वो बड़ी अदालतों से, जजेस से नाराज़ हैं कि जो चाहते थे वो नहीं हो सका। उनका जो ख्यालात है या जो उनको बताया गया था कि गलती कोई नहीं जनाब, सारे मुकदमा निबड़ लाएंगे, तो सारी चीज़ें अभी तक खटाई में पड़ी, तो वो है नाराज़। लेकिन पार्टी के अंदर जो पार्टीबाजी होगी, वो सारे जो है पार्टी जो है वो इमरान से खफा है कि इमरान साहब जो आर्डर देते हैं उसके मुताबिक अमल दरामद जो है, जो रहनुमा हैं, जो क़यादत कर रहे हैं इस वक्त, वो लोग जो हैं वो सही अंदाज में कारकुनों के साथ अटैच नहीं है। असल रहनुमा जो है या तो रूपोश हैं, और जो सामने हैं उनमें इतनी सियासी बसीरत नहीं। कोई गौहर खां पे तनकीद करता है, कोई गंडापुर पे तनकीद करता है, फिर ग्रुपिंग में तकसीम हुई और तकसीम में जो हुआ, अब ये बात सामने आई कि ये जो वोटिंग में थे, जो लोग वोट नहीं डाले लेकिन गायब थे मंजर आम से, वो भी अंदर हुकूमत से राब्ते में थे, जिनमें ज़ैन कुरैशी पे बड़ी सख्ती की गई। उनका जो जवाब आया कि वालिद मोहतरम ने मुझे कहा था कि जनाब दाएँ बाएँ हो जाओ, तो मैं उनके हुक्म पे दाएँ बाएँ हो गया कि हालात अच्छे नहीं थे, रूपोश था और कोई वजह नहीं, ना मैंने वोट डाला ना कोई। डॉक्टर ज़रका की ट्रोलिंग की गई, वो भी यही कह रही हैं कि मैं इमरान खान के साथ हूँ, बल्कि मैं तो इमरान खान अगर हुक्म करें तो मैं सेनेटर की सीट छोड़ सकती हूँ, इसलिए कि मेरी सीट जो है वो इमरान खान की अमानत है। फैसल पे भी इतराज़ है, आपको पता है कि उनका भी मसले मसाइल बहुत सी चीज़ें, लेकिन 11 अफराद हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई का फ़ैसला कर लिया है इनकी सियासी कमेटी ने, कोर कमेटी ने, जो भी आप कहें पीटीआई की उसने। ताहम जो बड़ा वाक़या ये हुआ वो यही है कि ये जो अपना कहते हैं ना, अपना आज इजलास होना था उसको सियासी कमेटी का, वो जो पार्लिमानी कमेटी का इजलास होना था जिसमें फ़ैसला होना था, जिनमें 8 जो हैं वो कौमी असम्बली के मेम्बरान हैं, मुतनासिब नुमाइंदगी के वाले तमाम पार्टियों को नुमाइंदगी दी गई है, और 4 हैं सेनेट से, तो वो भी उनके नामजदगी, पीटीआई ने भी नामजदगी कर दी थी, तो अच्छी बात लग रही थी कि मिल के साथ चलेगी। अब वो कह रहे हैं हम 26वीं तरमीम को मानते ही नहीं। पहले भी वो कमेटी में बैठे थे, जो पार्लियामेंट ने बनाई थी उसमें बैठे थे, तजावीज़ दी थी और उन्होंने कहा था हम मुत्तफ़िक़ हैं मौलाना साहब के साथ, जो मौलाना साहब दे रहे हैं तजावीज़, जो ड्राफ्ट बनाया उसमें हमारी राय शामिल है। उस वक्त तक थे, लेकिन बाद में वोट नहीं दिया और मुखालफत में भी वोट नहीं दिया कि जाते ईवान में, बल्कि बाइकाट कर दिया। अब फिर आज फैसला होना था चीफ़ जस्टिस की नामजदगी। 3 नाम मौजूद हैं, मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर और तीसरे हैं याह्या अफरीदी। अब दिलचस्प सूरत हाल ये है कि वो जो कमेटी ने आज 4 बजे इजलास बुलाया था, जब आप देख रहे होंगे तो इजलास की बारी, तो वो कहते हैं इसमें फ़िलहाल तो इजलास बढ़ गया। क्यों कि पीटीआई ने इनकार कर दिया। वो जो वक़ास शेख साहब जो हैं, वक़ास अकरम शेख, उन्होंने कहा कि नहीं, सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन, उन्होंने कहा जी नहीं, हम उसमें शामिल नहीं होंगे, हम उसमें नहीं बैठेंगे। तो फिर इजलास क्या होगा? खुद 12 अरकान का इजलास होगा, वरना तो फिर नहीं होगा। अब अगर 12 अरकान में से 3 अरकान जो हैं वो गायब हो जाएँ तो क्या फ़ैसला होगा, कैसे होगा, वोटिंग कैसे होगी, क्या हो सकती है, नहीं हो सकती, ये सारे इबाम मौजूद हैं। लिहाजा मामला हो गए गड़बड़, इजलास रह गया खूह खाते से। अब असल मकसद वही है कि ये टाइम गुजर जाए 2-3 दिन। लेकिन दूसरी जानिब क्या है, दूसरी जानिब रुखसती का वक्त आ गया। काजी साहब जो हैं वो चैम्बर वर्क पे चले गए, और जो अदालत नंबर 1 है उसमें मंसूर अली शाह साहब शिफ्ट हो गए, क्योंकि सीनियर तरीन जज और नामजद भी हैं वो। अब वो होते हैं कि नहीं होती, ये एक अलग बात है। कहा यही जा रहा है कि याह्या अफरीदी साहब की लॉटरी निकलेगी, लेकिन याह्या अफरीदी साहब हैं 2030 तक जज, उनकी बड़ी सर्विसेज हैं। अगर वो इसमें आ गए चीफ जस्टिस बन गए
تو 3 سال کے لیے بنیں گے، بعد میں انہیں جانا پڑے گا، اس کا مطلب ان کو نقصان ہو جائے گا کئی سالوں کا، 2 4 5 سالوں کا نقصان ہو جائے گا۔ تو ایک تو یہ بات ہے، دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ چونکہ یحییٰ آفریدی، منصور علی شاہ اور عطر من اللہ، یہ پرائیویٹ فرم جو بند میں جس میں کام کرتے لا فرم تھی، اس میں یہ اکٹھے تھے، ان کی مشترکہ فرم تھی، اور اب ان کے جونیئر اسے چلا رہے ہیں، تو ان کی دوستیاں بڑی ہیں، لہٰذا ہو سکتا ہے یحییٰ آفریدی انکار کر دیں۔ اچھا، اب جو پی ٹی آئی کے جو سوشل بریگیڈ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جناب اگر انہوں نے افراد کر دیا تو پھر مجبوری ہوگی انہی دو میں سے کسی کو کرنا پڑے گا، یا منیب اختر کو یا منصور علی شاہ کو، اور پھر منصور علی شاہ کی نامزدگی ہو جائے گی۔ لیکن دوسری طرف کچھ حلقوں نے گارنٹی دی اور کوشش کی جا رہی ہے کہ منصور علی شاہ کو ہی بنا دیا جائے، اور حکومت بھی اس پہ سوچ رہی ہے کہ کیا ہے اب تو بنا دیا جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ جو کالے سانپ تھے ان کا زہر تو نکال دیا گیا، 26ویں ترمیم نے سارا زہر نکال دیا، تو اب وہ عمل درآمد اس پہ شروع ہو رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ منصور علی شاہ کے چیف جسٹس بن بھی جاتے ہیں تو وہ کیا کر لیں گے؟ آئینی اور جتنے مسائل، سیاسی مسائل ہیں وہ تو جائیں گے بینچ میں، اور بینچ میں ہوں گے امین الدین خان یا دوسرے جو ہوں گے نعیم افغان یا کوئی بھی ہوگا تو وہ اور ہوگا، تو وہاں تو منصور علی شاہ کی نہیں چلے گی۔ تو اب یہ سوچنا کہ ایک تیر سے کئی شکار کر لیے جائیں، کہ منصور علی شاہ کو نامزد کروا دیا جائے، کمیٹی پاس کر دے، اور جب وہ نامزد ہو جائیں گے تو پھر نہ وہ گھر کے رہیں گے نہ گھاٹ کے، یعنی اپنے وہی فیصلے کریں گے جو ان سے امیدیں کی جا رہی وہ نہیں ہو سکے گا، بلکہ وکلا تحریک جو وہ کہہ رہے ہیں نا حامد خان صاحب کہ سوائے منصور علی شاہ کے ہم کسی کو تسلیم نہیں کریں گے، ہم تحریک چلائیں گے، تو جناب وہ بھی ڈنگ نکل جائے گا، تحریک بھی چل جائے گی، اور باقی جو معاملات ہیں بہت سے وہ بھی سیدھے ہو جائیں گے کہ منصور علی شاہ جو ہیں وہ کچھ کر نہیں سکیں گے جو کرنا چاہتے تھے، یا جو ان پہ الزام تھا، اور وہ ایک اچھے جج ہیں اور ایک نامی گرامی جج ہیں، بین الاقوامی سطح کے جج ہیں، اور وہ وہاں بین الاقوامی سطح پہ لا پڑھانے بھی جاتے ہیں، تو وہ تو متنازع ہوئے تھے صرف عمران خان کی محبت میں، یا یہ جو کالے پونڈوں کا چکر چل گیا تھا جس میں عطر من اللہ صاحب بڑے پیش تھے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ ساری سچویشن میں سب دائیں بائیں ہوئے ہیں۔ اب اس وقت قاضی کی رخصتی تو پکی ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ شاہ جی کی جو ہے وہ بھی لاٹری نکلنے کے چانسز موجود ہیں، لیکن اب پڑ گیا پھر پھٹا۔ اب دیکھیں حکومت یہ ہڈی کس طرح نکالتی ہے، جس میں پی ٹی آئی نے نامزدگی کر کے پہلے ان کو کہا صاحبزادہ حامد رضا اور گوہر خان، اور تیسرے نمبر پہ وہ ہیں اپنا سینٹ سے علی ظفر، تو وہ ہوں گے۔ اب انہوں نے کہہ دیا ہم جائیں گے نہیں، ہم اس کا بائیکاٹ کرتے ہیں۔ تو ایک یہ مسئلہ اب حکومت کیسے کرے گی؟ پہلے تو وہ اسی لیے آئے تھے کہ جناب مولانا کہہ رہے تھے کہ نہیں آپ چلیں ساتھ مل کے کریں، قومی ادارے میں رہیں، تو اس میں آ گئے۔ اب انہیں چانس مل گیا تو انہوں نے کہا جناب پھر رپڑوا دو۔ اب فیض حمید صاحب کا جو کورٹ مارشل ہے وہ آخری مراحل میں آ گیا ہے، اور 26ویں ترمیم کے بعد جو معاملات سیدھے ہوں گے تو اس میں ان کا ٹرائل بھی ہوگا، اور فیصل واڈا کا دعویٰ ہے کہ بڑی ان کو سزا بھی ملے گی، اتنی آسانی سے نہیں ان کی جان بخشی ہوگی۔ یہ سارے حالات ہیں، اور اس کے بعد پھر کیا ہونا ہے، کیا ہونے جا رہا ہے، یہ چند دنوں کے اندر اندر نکلے گا، لیکن یہ 3-4 دن جو ہے نا بڑے اہم ہیں، اور اسی میں سب کچھ ہوگا کہ آگے یہ عدلیہ کدھر جا رہی ہے، یا 26ویں ترمیم کے فوائد کیا ہیں، نقصانات کیا ہیں، کیا وکلا تحریک چلا سکیں گے نہیں چلا سکیں گے، کیا حکومت چانس دے گی ان کو، یا منصور علی شاہ کو نامزد کر کے یا کروا کے ایک تیر سے کئی شکار کر لیں گے۔ اس وقت تک اتنے، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔